हेलो सामईन। अंजुमन इल्म व अदब की जानिब से गौसिया सुल्ताना गियासुद्दीन हाजिर खिदमत है। आज हम बात करेंगे एक अदबी टॉपिक। ऐसी टॉपिक है जिस पर बात करने को जी चाहता है, जिस पर बात सुनने को जी चाहता है, और वो है फ़नून लतीफ़ा। फ़नून लतीफ़ा बराए ज़िंदगी होते हैं या होने चाहिए? फ़नून लतीफ़ा बराए ज़िंदगी के माने क्या हैं? वैसे तो हम बहुत तफसील में नहीं जाएंगे, लेकिन मुख्तसरन ये बताएंगे कि वैसे तो हर चीज़ बराए ज़िंदगी ही होती है। मसलन हमारा चलना फिरना, उठना बैठना, गुनगुनाना, या सुबह वर्जिश को जाना, बाग में टहलना, टीवी देखना, गर्ज के ये सब बराए ज़िंदगी कहलाते हैं। और शेख सादी ने इस सिलसिले में कहा है कि जो सांस आता जाता है हमदे हयात है, गोया ज़िंदगी की हर हरकत ज़िंदगी ही तो है। बेशक इसमें कोई तक़सीम की अदब या फ़नून लतीफ़ा या फ़न बराए फ़न ज़िंदगी है या बराए ज़िंदगी नहीं है। बेमकसद सी बात है। किसी के नज़दीक ज़िंदगी के ख़ास माने, मसलन ज़िंदगी से मुराद इज्तिमाई और समाजी ज़िंदगी है, जिसकी बुनियाद उम्मीद, अमल और इज्तिमाई तरक्की का आरज़ू पर मबनी है। लेकिन ज़िंदगी से मुराद महज जीना ही नहीं है, बल्कि जीने का वो अंदाज़ा है जो इंसान की इज्तिमाई तरक्की का मज़हर और मुआविन भी साबित हो। बस एक सूरत में ज़िंदगी के माने मखसूस हैं। अगर ये माने एक ख़ास इल्म कलाम के ताबे रहे, तो वो यही मकाम है जहाँ से हर किस्म के इख्तलाफात जड़ पकड़ते हैं। क्योंकि तरक्की के नज़रिए हर कदम को अपने अपने होते हैं, हर कदम पर नए नए अपने अपने होते हैं। इस रोशनी में हर कौम का नज़रिया ज़िंदगी में मुख्तलिफ, और अगर सही है तो हर कदम का तसव्वुर फ़न भी मुख्तलिफ होगा। इस मामले में मशरिक़ व मग़रिब या मशरिक़ व मशरिक़ के ज़ाविये हाय नज़र को ले लीजिए। इसमें जो इख्तलाफ है मग़रिब और मशरिक़ के दरमियान, वो एक दूसरे की ज़िद मालूम होता है। फ़नून लतीफ़ा से हुस्न की बुखलमनियों का जो एहसास पैदा किया जाता है, उसे हुस्नकारी कहते हैं, जो किसी भी फ़न के पारे से तश्कील करने वाले मुतनव्वो अनासर में एक ख़ास रब्त और तंज़ीम और तनासुब से हम-आहंग किया जाए, तो क्या देखते हैं कि उसकी हर तान दीपक बनकर शोला लपकाती है। हाँ, जिस्म की मुख्तलिफ़ नौ हरकत की तरतीब व तवाज़ुन से रक़्स और उसके तासुरात जन्म लेने लगते हैं। किसी भी फ़न पारे में हुस्नकारी का अमल नाजुक होता है और उसकी नज़ाकत को समझने की टेक्नीक की ज़रूरत होती है, जो एक ख़ास सांचा मुहैया करता है। इसी से तनासुब और आहंग पैदा होता है। फ़न पारे की असली हुस्न जमालियाती खूबियों की बरकरारी का किसी हद तक टेक्निक पर भी इन्हिसार होता है। दरअसल फ़नकार के तसव्वुरात जब इजहार पर आ जाएं तो वो दरिया का बहाव बन जाते हैं। इस तरह टेक्निक उस धारे का रुख बरकरार रखती है। और मसलन यूनान में अदब भी फ़नून लतीफ़ा में शामिल था। यूनानी फ़नून लतीफ़ा का बुनियादी वस्फ़ जो था, वो हुनर या सिनफ समझते थे। बाद अज़ां हुस्नकारी को असास बनाते हुए मुजस्समा साजी, तामीरात, मुसव्वरी, रक़्स, मौसीक़ी और अदब को फ़नून लतीफ़ा तस्लीम किया जाने लगा।
ہم تفصیل میں پوری ہسٹری میں نہیں جا رہے ہیں، لیکن مختصراً یہ بتانا چاہتے ہیں کہ فنون لطیفہ کے دو عمومی اقسام ہیں، ایک عینی اور دوسری سماعی، ایک دیکھنے والی، دوسری سننے والی۔ جنت نگاہ میں مجسمہ سازی، مصوری اور شاعری، موسیقی فردوس گوش بنتی ہے، اس لیے وہ سماعی، لیکن اس میں کوئی عملی فائدہ نظر نہیں آتا۔ افلاطون نے دیگر مسائل زیست کے ساتھ حسن اور حسن کاری کا تجزیہ کیا تو اس نے طریق اظہار کی صورت میں تمام فنون لطیفہ میں ایک مشترک عنصر دریافت کیا۔ اس کے خیال میں فنون لطیفہ کی غایت حسن کی متنوع کیفیات کا ابلاغ ہے۔ جی ہاں، یوں تو رنگ ہو یا سنگ خشت، نغمہ ہو یا حرف و صورت کے اساس میں کوئی فرق نہیں ہوتا، لیکن فنون لطیفہ کی داستان بڑی ہی دلچسپ ہے۔ اگر تفصیل میں جائیں تو جی کرتا ہے کہ بس اسے پڑھتے ہی چلے جائیں، اور روز اول سے جو فنکارانہ انسان کی ایجادات ہیں آج جس مقام پر ہیں وہ بڑی ہی دلچسپ حقیقت ہے، لیکن فنون لطیفہ پر پڑھتے ہوئے دل خوش ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے سوچا جب ہم نے کتابوں میں جو کچھ پڑھا ہے وہ آپ تک شیئر کریں، اس لحاظ سے میں آپ کے ساتھ ان جو ہے باتوں کو لے کر حاضر ہوئی، لیکن میرے ساتھ شاید یہ بات بھی کہنی چاہیے تھی مجھے کہ ارسطو نے بھی فنون لطیفہ کی مشترک اساس دریافت کرنے کی کوشش کی ہے۔ افلاطون کا میں نے ذکر کیا، لیکن ارسطو یعنی کہ ارسطوٹل دریافت کرنے کی کوشش کی ہے۔ ترتیب اور ربط سے جنم لینے والی وحدت کو تشکیلی اصول قرار دیا ہے۔ اس نے ترتیب اور ربط سے پیدا ہونے والی وحدت کو تشکیلی اصول قرار دیا ہے۔ اس کے خیال میں فنون لطیفہ سے دلچسپی کا سب سے بڑا باعث ہے، اس لیے کہ اظہار کے مختلف سانچوں، رنگوں کی مدد سے فطرت کی نقالی کرتا ہے، اور کرلنگ روڈ نے اس مسئلے پر غور کرتے ہوئے آہن، گر، زرگر، کوزاگر ایسے فنی کاریگروں کو شاعروں کو شعرگر اور شاعری کو شاعرانہ ہنر قرار دیتا ہے۔ اس لفظ آرٹ کی تاریخ سے بھی اپنے نقطۂ نظر کو ثابت کیا جا سکتا ہے اور کیا ہے۔ قدیم لاطینی میں زبان لاطینی میں سے آرٹ کا مطلب ہنر، جسے ہم آرٹ کہتے ہیں، فنون لطیفہ اور ادب کے تعلق کو ان سے وابستہ تخلیقی عمل کی یکسانیت سے واضح کیا جا سکتا ہے، اور یہ دونوں تخیل کی گود سے نکلتے ہیں۔ یہ دونوں خیالات تخیل کی گود سے نکلتے ہیں۔ اور اگر پسند آئے تو تمز اپ کیجیے گا، پسند کیے آ جائے تو سبسکرائب کیجیے گا۔ میں روز نئے تفصیلات یا انکشافات جو کچھ ہوئے ہیں ادب میں وہ لے کر حاضر ہوا کروں گی۔ بہت بہت شکریہ۔